बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादरान इस्लाम, मैं आज आपके सामने आजकल के एक मशहूर किस्सा को ख़तीब इमरान आसी के दो बयानात पर मुख्तसर सी बात करूँगा। वैसे तो अगर इस आदमी के बयानात को खंगाला जाए तो बहुत कुछ गुमराहियाँ और मौजू रवायात और कुरान व सुन्नत और अहले सुन्नत के मिजाज और मनहज के और उसूलों के खिलाफ बातें मिल जाएंगी, लेकिन इस वक्त सिर्फ दो चीज़ें हमारे सामने हैं, उन पर हम मुख्तसर बात करेंगे। रसूल कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, एक वक़्त आएगा कि कुर्रा और खुतबा की कसरत होगी, फ़ुक़हा उलमा की किल्लत होगी। आज वही दौर है, हर तरफ आपको ख़तीब मिल जाएंगे, नक़ी मिल जाएंगे, लेकिन उलमा फ़ुक़हा बड़े थोड़े मिलेंगे। और आवाम क्या चाहती है? सुर, तरन्नुम, अशार चाहती है, इन चीज़ों से ये सवाद और चस लेना चाहती है। और ये जो सुरीले किस्म के ख़तीब होते हैं, कहानीबाज, ये जानते हैं कौम की कमज़ोरी क्या है कि पैसे भी आवाम ने खर्च करने हैं और सवाद भी आवाम ने लेना है, तो ये 1-1 लाख रुपया डिमांड कर देते हैं। और कौम चूँकि उलमा की जो तहकीकी गुफ्तगू है वो सुनना पसंद नहीं करती, तो इस वजह से उलमा की बमुश्किल 20-30 हज़ार खिदमत करना भी इनके लिए मुसीबत होती है। और आवाम फिर शोहरत भी चाहती है, नामवरी भी चाहती है। आजकल जो सेठ लोग हैं वो यही चाहते हैं कि ये जनाब कहा जाए कि फ़लाँ सेठ साहब बड़े आशिक़ रसूल हैं और वो बहुत बड़ी महफ़िल करते हैं, बस सेठ साहब को यही चाहिए। और ये जो ख़तीब आते हैं ये उन्हें आशिक़ रसूल बना के जन्नत का टिकट दे जाते हैं, तो ये भी खुश हो जाते हैं कि बस ना नमाज की फ़िक्र, ना शरीयत की, ना सुन्नत की, बस साल बाद महफ़िल करवाओ और बड़ा ख़तीब बुलाओ, बड़ा नात खान बुलाओ, बंदे इकट्ठे करो और आशिक़ रसूल भी तुम हो और जनती भी तुम हो। आप अंदाज़ा लगाएं कि आज से कई सौ साल पहले इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह तआला अलैह ने उस वक़्त के ख़तीबों का जो नक्शा खींचा, आप वो इमाम गज़ाली का फरमान पढ़ें और आजकल के जो ये ख़तीब हैं, इमरान आसी जैसे और नजम शाह मदारी जैसे, इनका पूरा नक्शा इसमें देखेंगे। सुनिए इमाम गज़ाली क्या फरमाते हैं। कहते हैं, हमारे ज़माने के तमाम वाइज़ीन ने वाज़ करने का वाजिब शरी तरीका छोड़ दिया है, सिवाय उनके जिनको अल्लाह बचाए। ये लोग आवाज़ का जादू जगाने, खिलाफ शरा, खिलाफ अक्ल बकवास करने पर जुर्रत बांधते हैं। अंदाज़ा लगाएं किस तरह इमाम गज़ाली पूरा नक्शा खींच रहे हैं। अजीब व गरीब बात करने के चक्कर में रहते हैं। इनका एक गिरोह फजूल नुक्ते बयान करने और एक ही वज़न पर बातिल अल्फाज घड़ने में मशगूल रहता है और अपनी बेहुदा गुफ्तगू को तायद फराहम करने के लिए वस्लो फ़राग के शेरों का सहारा लेता है। इनकी गरज सिर्फ ये होती है कि इनकी महफिल में फड़कना, झूमना पाया जाए, खा इसका मकसद फासद ही क्यों ना हो। ये सारे ख़तीब शयातीन और इंस हैं। ये ऐसे ख़तीब जो हैं वो इंसानों में से शैतान हैं, जो ख़ुद भी गुमराह हैं, लोगों को भी सीधे रास्ते से गुमराह कर रहे हैं। आवाम को जन्नत की खुशखबरियाँ इस तरीके से देते हैं कि आवाम में बुरे काम करने की मज़ीद जुर्रत पैदा होती है और दुनिया की तरफ रग़बत मिलती है। आप अंदाज़ा लगाएं, इमाम गज़ाली ने उस वक़्त के ख़तीबों का जो नक्शा खींचा, आज के ख़तीब भी बिल्कुल इसी तरह बल्कि उससे बढ़कर है। तो इस वजह से हज़रात गिरामी क़दर, जितने भी ये ज़िम्मेदार लोग हैं, अहले सुन्नत तंज़ीमें हैं, उलमा हैं, इंतज़ामिया है, चाहे मस्जिद की या मिलाद की कमेटी है या महफ़िल की कमेटियाँ हैं, इंतज़ामिया उन्हें चाहिए कि खुदा के लिए वो इस चीज़ की फ़िक्र करें, अपनी नीयतों को खालिस करें, रब रसूल के लिए ये महफ़िल का इनेकाद किया करें और वो लोग बुलाएं कि जो वाकई बुलाने के लायक हैं, जो समझते हैं कि क्या बयान करना है, हमारा अक़ीदा क्या है, कुरान और सुन्नत का तकाज़ा क्या है। तो लिहाजा ऐसे लोगों का वाज़ सुनना जो बिल्कुल ही अक़ीदा अहले सुन्नत से उसूलों से जाहिल हैं, जिनका मकसद सिर्फ अपनी रोज़ी रोटी है, ऐसे नक़ीब, ऐसे ख़तीब, ऐसे नात खानों से बचना बहुत ज़रूरी है और ऐसी महफ़िलों में जाना भी जायज़ नहीं जिनमें ऐसे लोग आते हैं। तो लिहाजा जितने भी ज़िम्मेदारान हैं, जहाँ भी हों, वो अपने माहौल में इस चीज़ का ख्याल रखें। जब भी कोई ऐसा ख़तीब नक़ीब आने लगे तो जाके उस महफ़िल करवाने वाले को समझाएं, प्यार से, मोहब्बत से। अगर समझ जाए तो सुबहान अल्लाह, ना समझे तो पूरी तरह आप खुल के बाइकाट करें और लोगों को बताएं ऐसी महफ़िल में जाना बिल्कुल जायज़ नहीं है। जो नक़ीब ख़तीब नात खान आ रहा है बिल्कुल बदअक़ीदा फ़ासिक है। ऐसों से कुछ सुनना, ऐसों की महफ़िल में जाना ये बिल्कुल शरई तौर पर जायज़ नहीं है। अब इमरान आसी की दो बातें हम आपके सामने रखेंगे। एक तो गौस पाक का जो धोबी का वाक़या है वो बयान करता है, पहले सुनिए। मौलवी अशरफ अली खान देवबंदी अपनी किताब अल अक़ादा अल यौमिय्या लिख दे, कहते ने गौस पाक दा धोबी मर गया, कपड़े धोने वाला। कब्र च गया ते मुनकर नकीर आए तो उन्होंने उठा के पूछा, हां भाई सुना मर रब्बुक, तेरा रब कौन है? वो कहने लगा, जी मैं गौस पाक दा धोबी हां। इधर जन्नत दे मलाइका भी आ गए, दोज़ख दे फरिश्ते भी आ गए। अद की दिया अल्लाह किथे ले जाइए? अल्लाह ने फरमाया फरीद जन्नत च ले जाओ। अद की दिया मेनू जवाब कोई नहीं आया। अल्लाह फरमाया फिर भी जन्नत च ले जाओ। ये सारी उम्र अब्दुल कादर दे कपड़े धोंदा रहा है, मैं कादर दा दिल धोंदा रहा। अब ये वाक़या बिल्कुल बेअसल है। गौसे पाक की बड़ी शान है, उनकी करामतें जो साबित हैं और कुरान सुन्नत के अंदर औलिया की बड़ी शान है। तो ऐसी बातें होते हुए ऐसी मौजू मन घड़त फजूल बातें करने की कोई हाजत नहीं। और फ़क़ीह मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े का रद्द किया कि यह वाक़या बातिल है। तो लिहाजा ये वाक़या भी बयान नहीं करना चाहिए। हाँ, इल्ज़ामी तौर पर आप कर सकते हैं खारजी हज़रात के लिए, लेकिन आप तहक़ीक़ी तौर पर और
اس طرح آپ اس کو دلیل کے طور پر پیش نہیں کر سکتے۔ جو بیان عمران آسی کا وہ انتہائی خطرناک ہے، اور جس سے اہل سنت کی بہت بدنامی ہوئی، اور یا اللہ کی توہین ہے اس کے اندر، اور اسی طرح کر کے قرآن مجید کی بڑی سخت توہین ہے۔ آپ دیکھیں کہ کس طرح میڈیا پہ اس واقعے کو لے کر کس طرح وہ اہل سنت کے خلاف زہر اگر رہے ہیں، اور ایسے دور کے اندر کہ جس میں مرزا جلمی جیسے خبیث لوگ ہیں، اور میڈیا کا دور ہے کہ جو ایسی باتوں کو لے کر اہل سنت کو بھی بدنام کرتے ہیں، اولیاء اللہ کی بھی توہین کرتے ہیں، اور اہل سنت عوام کا اور نوجوانوں کا ذہن خراب کر کے انہیں گمراہ کر رہے ہیں۔ تو ایسے دور میں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ اب عمران آسی صاحب کیا کہتے ہیں کہ مولوی رب کعبہ دی قسم ہے تیرے قرآن پڑھنے دے اندر اتنا سواد نہیں جتنا ساڑے بابیاں دی سرنگی دے اندر سواد۔ مولوی رب کعبہ دی قسم ہے تو تے قرآن پڑھ پڑھ کے نبی دی امت نو مشرک بنائی جانا ہے، نبی دی امت نو بدعتی بنائی جانا ہے۔ تیرے قرآن پڑھ جنا سواد نہیں جنہ ساڈے بابیاں دی سرنگیاں وچ سواد ہے۔ تو قرآن پڑھ کے مومناں نو مشرک بنائی جانا ہے، ساڈے بابے ڈھولکیاں بجا کے مومن بنائی جاندے۔ دیکھو نا کس طرح یہ خود بھی سواد لے رہے ہیں اور عوام بھی سواد لے رہی ہے، اور یہ نہیں پتا کہ یہ سواد کتنا مہنگا پڑے گا، کس طرح پھٹکار پڑے گی، اور کس طرح اہل سنت کی بدنامی ہوگی، اور کس طرح قرآن مجید کی ہم توہین کر رہے ہیں۔ اب قرآن مجید کا مقابلہ سرنگیوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ بات خارجیوں کی ہو رہی ہے، لیکن قرآن کے ساتھ سرنگیوں کو ملانا کسی صورت بھی جائز نہیں ہے۔ پھر خاص دی کلامہ کہ نہیں مناسب کرنی اس انداز سے، پھر ہم تو مانتے نہیں کہ بزرگوں نے سرنگیاں بجائی۔ اگر کوئی کہے کہ کتابوں کے اندر لکھا ہے تو کتابوں کے اندر بہت کچھ لکھا ہوتا ہے۔ ہم بخاری کی بھی ہر بات ایک لفظ کو نہیں مانتے، اصول ہوتے ہیں، اسی طرح قرآن و سنت کے تقاضے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا بالفرض اگر کسی بزرگ نے یہ کام کیا ہے تو وہ عارضی تھا، اضطراری تھا، اس کا اس دور کے ساتھ تعلق ہے، اس علاقے کے ماحول کے ساتھ تعلق ہے۔ اس انداز سے بات کرنا کہ مولوی تیرے قرآن میں جتنا سواد نہیں جتنا ساڑھے بابیاں سرنگیاں سواد ہے، تو قرآن پڑھ کے لوگوں نے مشرک بنانا ہے، ساڑھے بابے ڈھولکیاں بجا کے لوگوں نے مسلمان کری جاندے۔ میں عمران آسی صاحب سے پوچھتا ہوں کون سے آپ کے بابے ہیں اس وقت چونکہ اس دور میں آپ بات کر رہے ہیں نا، حال کی بات کر رہے ہیں نا، تو بتائیے آپ کے کون سے بابے ہیں جو اس وقت ڈھولکیاں سرنگیاں بجا کے لوگوں کو مسلمان کر رہے ہیں؟ بتائیے۔ اس وقت جتنے بھی درگاہوں پر قوالیاں ہوتی ہیں وہ تو الا ماشاء اللہ تمام فاسق ہیں، بد عقیدہ ہیں، تفضیلی پیر ہیں، اتنی ان کی داڑیاں ہیں، کئی تو بالکل داڑھی مون ہیں اور تفضیلی ہیں، حضرت امیر معاویہ کے گستاخ ہیں، اہل سنت کے عقیدے کے باغی ہیں۔ تو کون سا آپ کا بابا اس وقت جو ڈھولکیاں سرنگیاں بجا کے جناب وہ کافروں کو مسلمان کر رہا ہے؟ یہ تو مسلمانوں کو فاسق بنا رہے ہیں، مسلمانوں کو گمراہ کر رہے ہیں، بے دین بنا رہے ہیں، الا ماشاء اللہ تعالیٰ۔ تو آپ بتائیے کہ غوث پاک نے بھی ڈھولکیاں سرنگیاں بجائی ہیں، داتا صاحب نے بھی ڈھولکیاں سرنگیاں بجائی ہیں، پیر میلی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، پیر شاہ نے بھی ڈھولکیاں سرنگیاں بجائی ہیں، سلطان باؤ رحمۃ اللہ علیہ نے، اور اسی طرح میاں محمد بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، الحاظ القیہ جتنے ولی ہیں یہ سرنگیاں ڈھولکیاں بجا رہے ہیں۔ آپ بتا رہے ہیں کہ قرآن پڑھنا یہ آپ کا کام ہے، خارجیوں کا، ہمارے بابوں کا کام ڈھولکیاں اور سرنگیاں بجانا ہے۔ کس انداز میں کس دور میں آپ بات کر رہے ہیں؟ اس بیان سے عمران آسی صاحب کو فوراً توبہ رجوع کرنی چاہیے، اور آئندہ انہیں اس بات کا اقرار کرنا چاہیے، اظہار کرنا چاہیے کہ آئندہ میں کوئی بھی واقعہ بیان کرنے کے لیے جو محقق اور مستند علماء انہیں پہلے دکھا لوں گا اور ان سے اجازت لے کے بیان کروں گا۔ لہٰذا یہ جو انہوں نے بیان کیا اس میں بالکل قرآن مجید کی بھی کھلی توہین ہے، اور اہل سنت کی بدنامی ہے، اولیاء اللہ کی توہین ہے۔ بالکل ہمارے بابے سرنگیاں نہیں بجاتے رہے، نہ طبلے بجاتے رہے، بلکہ وہ قرآن پڑھ کے رب رسول کا ذکر کر کے اور اپنی سیرت کے ساتھ اخلاق رسول کے ساتھ انہوں نے لوگوں کو اپنا گرویدہ بنا کے مسلمان بنایا ہے۔ تو لہٰذا اس انداز سے اس دور میں بات کرنا یہ بالکل انتہائی ظلم ہے اہل سنت کے ساتھ۔ تو تمام جتنے بھی اہل سنت کے ذمہ داران لوگ ہیں وہ اپنے ماحول پہ نظر رکھیں، اپنے ماحول کو ایسی بد عقیدگی سے بچائیں۔ اس طرح کے کہانی باز، قصہ گو، خطیب جن کا مقصد صرف یہ ہے کہ بس پیٹ پالنا ہے، جہاں سے کوئی قصہ ٹوٹا پھوٹا ملے سر لگا کے یہ بیان کر دیتے ہیں، قوم بھی چس چاہتی ہے۔ پہلے سمجھائیں، لوگ ایسوں کو بلانا چاہتے ہیں، اگر نہ سمجھے کھل کے بائیکاٹ کریں، اپنے لوگوں کو بچائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو ہمت عطا فرمائے، توفیق عطا فرمائے، اور اس طرح کے تمام فتنوں سے ہمارے ایمانوں کو محفوظ فرمائے۔